कमांड एंड कंट्रोल सेंटर की पाकिस्तान में कोरोना वायरस से पहला मरीज जाँ बहक होने की तस्दीक, फिर तरतीब। उधर मुल्क में कोरोना वायरस के मरीज बढ़ने लगे, तादाद 195 हो गई। 2 मुतासरीन सेहतयाब हो चुके। सिंध में मुतासरीन की तादाद 155 है। खैबर पख्तूनख्वा में 15, बलूचिस्तान में 10 मरीज हैं। इस्लामाबाद में 4, गिलगित बल्तिस्तान में 3 केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में मुतासरीन की तादाद 8 है। पाकिस्तान सुपर लीग 5 मुलतवी। आज शेड्यूल सेमीफाइनल और कल होने वाला फाइनल नहीं होगा। चीफ एग्जीक्यूटिव पीसीबी वसीम खान का कहना है कि एक गैर मुल्की खिलाड़ी में कोरोना की अलामात जाहिर हुई तो समझदारी से सामना किया, इवेंट को कैंसिल नहीं मुलतवी किया। वज़ीर आला सिंध की ज़ेर सदारत इजलास। सक्खर लेबर कॉलोनी का एक ब्लॉक आरजी अस्पताल में तब्दील करने का फैसला। करंतना में मौजूद ज़ायरीन के अहले खाना को राशन दिया जाएगा। अस्पतालों के लिए कोरोना टेस्ट किट्स खरीदने का भी फैसला। हर फर्द का मेडिकल रिकॉर्ड रखा जाए। कोरोना पॉजिटिव अफराद के नमूने दोबारा टेस्ट के लिए भेजते रहें, मुराद अली शाह की हिदायत। यास्मीन राशिद कहती हैं, पंजाब में कैदियों की मुलाकातों पर पाबंदी लगा दी, डॉक्टर्स को तमाम आलात फराहम करेंगे। फयाजुल हसन चौहान बोले, कोरोना वायरस के खिलाफ जंग जीतने तक कोई सियासी बयानबाजी नहीं करेंगे। बलूचिस्तान में कोरोना वायरस के बढ़ते खतरात, हुकूमती इक़दामात पर उठने लगे सवालात। सूबे में हेल्थ इमरजेंसी की सूरत हाल, डॉक्टर्स का करंतना सेंटर्स जाने से इनकार, हुकूमत का बेबसी का इजहार। वजारत सेहत का कलमदान वज़ीर आला जाम कमाल ने अपने पास रखा हुआ है। काबीना अरकान भी मंजर आम से गायब, कोई वजीर जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं। कोरोना का फैलाव। खैबर पख्तूनख्वा में 50 साल से जायद उम्र के सरकारी मुलाजमीन को 15 दिन की छुट्टी। हामला खातीन और गैर ज़रूरी अमले को भी रुख्सत दे दी गई। कैदियों की सज़ा में 2 माह की कमी। मुशीर इत्तलात अजमल वज़ीर कहते हैं, सूबे में कोरोना वायरस से मुतासरा तमाम अफराद ईरान से आए ज़ायरीन हैं। सूबाई हुकूमत ने मज़ीद सख्त इक़दामात करने की अवाम तैयार रहें। कोरोना वायरस का फैलाव रोकने के लिए इक़दामात। मुल्क की तारीख में पहली मरतबा किसी वबाई मरज की वजह से काबीना इजलास वीडियो लिंक पर हुआ। कुछ वज़रा वज़ीर आज़म हाउस और कुछ वीडियो लिंक से काबीना इजलास में शरीक। वफाकी काबीना ने कोरोना वायरस से मुताल्लिक़ कौमी सलामती कमेटी के फैसलों की तौसीक़ कर दी। वज़ीर आज़म इमरान खान का अमरीकी खबर एजेंसी को इंटरव्यू। कहा, हमारे पास तिब्बी सहूलतें इतने बड़े बहरान से निमटने के लिए नाकाफ़ी हैं। उधर नून लीगी रहनुमा एहसन इकबाल कहते हैं, ये हुकूमत हर काम में पैसों को तलाश करती है। पाकिस्तान में कोरोना वायरस का फैलाव। अमरीकी सफारतखाने और कौंसल खानों के वीज़ा सेक्शन बंद। कतर ने भी पाकिस्तान समेत गैर मुल्कियों के दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी। इत्तलाक कल से होगा। तुर्की की पाकिस्तान में अपने शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ के लिए हिदायत जारी। बेशतर सिफारती तकरीबात मनसूख। कोरोना वायरस का खदशा, अदालतों में हिफाजती इक़दामात मज़ीद सख्त। सुप्रीम कोर्ट में स्टाफ, वकला और साइलिन की स्क्रीनिंग। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने कमरा अदालत से गैर मुताल्लिका अफराद को निकाल दिया। लाहौर की अदालतों में दूसरे रोज़ भी मुल्ज़मान को पेश नहीं किया गया। उधर वजारत कानून की सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट रजिस्ट्रार को सिविल मुकदमात 3 हफ्तों के लिए मुअख्खर करने की दरख्वास्त। कोरोना वायरस ने मईशत को भी लपेट में ले लिया। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में 1200 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी। 100 इंडेक्स 33,000 की सतह से नीचे आ गया। उधर इंटरबैंक मार्केट में डॉलर 25 पैसे महंगा 158 रुपए 65 पैसे का हो गया।
चीन ने जिस तरह कोरोना चैलेंज का सामना किया है, इसकी मिसाल नहीं मिलती। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी की बीजिंग में मीडिया गुफ्तगू, कहा चीन की क़यादत और अवाम हर मुश्किल में पाकिस्तान के साथ खड़े रहे हैं। आज चीन पर कड़ा वक्त आया है तो पाकिस्तानी अवाम की तरफ से इजहार यकजहती के लिए आए हैं। पैरागॉन सोसाइटी के सुप्रीम कोर्ट ने ख्वाजा साद रफ़ीक और सलमान रफ़ीक की ज़मानत मंजूर कर ली। जस्टिस मकबूल बाकर ने रिमार्क्स में कहा कि नैब में काम करने की सलाहियत नहीं या नीयत नहीं। ख्वाजा बरादरान के अकाउंट्स में पैसे आए हैं तो इसमें गैर कानूनी क्या है? वो तो मान रहे हैं कि पैसे आए हैं, कोई गैर कानूनी काम हुआ है तो नैब दिखा दे। जाली अकाउंट्स, मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस, आसिफ जरदारी और हुसैन लवाई के 4 करीबी साथी इश्तिहारी करार। मुल्जिमान में यूनुस कदवाई, आजम वजीर, मुश्ताक अहमद और हाजी हारून शामिल। एहतसाब अदालत के बाहर चारों मुल्जिमान के इश्तिहार चस्पा कर दिए गए। औकाफ अपने मुलाजमीन के लिए कुछ और बंदोबस्त करे, मज़ारात के पैसों से तनख्वाहें नहीं दी जा सकती। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। मजीद कहा लोग मन्नतों मुरादों के लिए चंदा खैरात देकर जाते हैं, हमारे लोग हर चीज़ खाने के आदी हो चुके हैं। औकाफ वाले मज़ारात के पैसे को मनो सलवा समझते हैं। अदालत ने तमाम सूबों और इस्लामाबाद में मज़ारात पर जमा होने वाली रकम की फॉरेंसिक रिपोर्ट तलब कर ली। स्टेट बैंक नई मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान आज करेगा। बुनियादी शरह सूद में कमी किए जाने का इम्कान। वजीर आजम इमरान खान चंद रोज कबल ताजिरों को शरह सूद में कमी के मुताल्लिक खुशखबरी सुना चुके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 92 न्यूज़ के साथ मैं हूं सफदर अली और मैं हूं राफे अवान। बुलेटिन में कहेंगे आपको खुशामदीद और सबसे पहले करेंगे बात कोरोना वायरस की। कोरोना वायरस से बचाव के लिए इक़दामात। पाकिस्तान उलमा कौंसिल ने फतवा जारी कर दिया है। एलामिये के मुताबिक पूरी दुनिया कोरोना के रिस्क पर है, जिसके बायस तमाम सियासी और मजहबी इज्तिमात फौरी तौर पर मुलतवी कर दिए जाएं। मसाजिद में नमाज बाजमात फर्श पर अदा की जाए। नमाज जुमा के इज्तिमात में उर्दू तकरीर, ख़त्म और अरबी खुतबात को मुख्तसर किया जाए। पाकिस्तान उलमा कौंसिल के इजलास का एलामिया सामने आया है। इस पर बात करते हैं एडिटर फोरम राना अजीम हमारे साथ मौजूद हैं। राना अजीम, क्या फतवा दिया गया है? देखिए जी, आज लाहौर शहर के अंदर तमाम मकातब फ़िक्र से तल्लुक़ रखने वाले तमाम उलमाए कराम जो हैं उन्हें इकट्ठा किया गया और इकट्ठा करने के बाद मौलाना ताहिर अशरफ की क़यादत में एक इजलास हुआ, जिसमें मौजूदा सूरत हाल को देखते हुए कोरोना वायरस के हवाले से इस्लामी तालीमात क्या है, कोरोना वायरस के हवाले से हमें क्या एहतियात करनी चाहिए, इस वाले से मुकम्मल एक जो फतवे वो जारी किए। ये फतवे तमाम मुकातब फ़िक्र से तल्लुक़ रखने वाले उलमाए कराम ने दिए, जिसमें कहा गया कि मसाजिद में बाजमात नमाज जो है वो फर्श पर अदा की जाए और फर्श को नमाज से पहले सरफ के साथ धोया जाए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि अरबी में खुतबा दिया जाए, उर्दू की जाए और खुतबा मुख्तर किया जाए। फर्ज जो है मसाजिद में अदा किया जाए, सुनते जो है घरों में अदा किया जाए। तौबा इस्तग़फ़ार का विर्द किया जाए, दुरूद शरीफ का विर्द किया जाए और आयत करीमा का मुसलसल विर्द किया जाए, ताकि अल्लाह ताला की तरफ से बाकायदा हमें माफ़ी मिल सके। मसाजिद में सफ़ों के दरमियान बाकायदा फासला रखा जाए। अलामिया जो है ये पाकिस्तान के अंदर पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि तमाम मकातब फ़िक्र के तमाम उलमाए कराम ने मिलकर एक अलामिया जारी किया और फतवे जारी किए गए हैं। जी, इस तमाम तर मामले पर बात करने के लिए और इस एलामिया से मुतल्लिक बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है अलामा ताहिर अशरफी साहब ने। अलामा साहब, एक तो ये कहिएगा कि दारुल उफ्ता पाकिस्तान भी मौजूद थे, वफाकुल मदारिस और मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के उलमा मशाइख ने शिरकत भी की है। इस फतवे के बारे में क्या कहेंगे और मौजूदा सूरत हाल में किन औराद और किन अज़कार से काम लिया जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। गुजारिश ये है कि इस वक्त जो सूरत हाल पैदा हुई है, इस पर पाकिस्तान उलमा कौंसिल, दारुल उफ्ता पाकिस्तान और वफाकुल मसाजिद वल मदारिस पाकिस्तान जो है
اس نے ایک مشترکہ گائیڈ لائن کہیں فتویٰ کہیں وہ جاری کیا ہے، جس میں گزارش کی گئی ہے ایک تو سب سے پہلے ہمیں اللہ پر بھی توکل کرنا ہے اور وہی خالق و مالک ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں جو احتیاطیں ہیں وہ بھی کرنی ہے، جو محکمہ ہیلتھ بتا رہا ہے، گورنمنٹ بتا رہی ہے۔ اس میں یہ ہم نے گزارش کی ہے کہ جمعۃ المبارک کے اجتماعات جو ہیں ان میں عربی خطبہ بھی مختصر کر دیا جائے اور اردو کی تقریر ختم کر دی جائے۔ اسی طرح جو کھلی جگہ ہیں وہاں پر نماز ادا کی جائے اور بجائے اس کے کہ کنجسٹڈ جگہ کے اندر یا بند کمرے کے اندر، اور طبی ماہرین یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ کھلی جگہ میں ہو تو اس کے اثرات جو ہیں وہ بہت کم ہو جائیں گے۔ جو اسی طرح جو مریض ہیں یا بیمار ہیں وہ اگر گھر میں نماز ادا کر لیں تو بہتر ہے، اور مساجد کے اندر جو ہے وہ جامعہ مسجد میں جمعہ ہوتا ہے، لیکن اس وقت جو حالات ہیں محکمہ ہیلتھ اور طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ کم سے کم جو ہے وہ افرادی عدد ہو، تو جو عام مساجد ہیں ان میں بھی جمعہ کی نماز اگر ادا کر لی جائے تو انشاءاللہ وہ نماز ادا ہو جائے گی۔ اور اس معاملے میں صفائی جو ہے وہ بنیاد ہے، ویسے بھی نصف ایمان ہے، تو صفائی کی طرف توجہ دینا بہت ضروری ہے، مساجد میں بھی، گھروں میں اور بالکل صفائی نصف ایمان بھی ہے۔ آپ ہمارے ساتھ ہیں طاہر صاحب، آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ بہت ملے جلے رجحانات سامنے آ رہے ہیں، عوام کے پاس بہت سارے ایسے سوالات ہیں جو وہ کرنا چاہتے ہیں تمام علماء کرام سے، تو دین میں کتنی گنجائش نکلتی ہے؟ کیونکہ بہت افضل ترین نمازیں ہیں وہ جو کہ مساجد میں ادا کی جائے، تو کتنی گنجائش نکلتی ہے ایسی صورتحال میں کہ نمازیں گھروں میں ادا کر دی جائیں؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ہم مسجدیں بند نہیں کر رہے، نہ مسجدیں حکومت بند کر رہی ہے، ہم تو یہ کہہ رہے ہیں آپ مسجد میں آئیں، گھر سے وضو کر کے آئیں، سنتیں جو ہے وہ جو نماز سے پہلے والی ہیں وہ گھر میں ادا کر کے آئیں، یہی سنت ہے، اور جو بعد والی سنتیں ہیں وہ بھی گھر جا کے ادا کریں۔ ایک تو یہ عمل ہے، دوسرا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سے ہمیں یہ ملتا ہے کہ ایک مرتبہ جب بارش ہو رہی تھی تو کہا گیا اذان میں یہ جملے کہے گئے کہ اپنے گھروں میں نمازیں ادا کر لو۔ تو اب جب ایک ایسی حالت آئی ہے جس کے بارے میں طبی ماہرین جو ہیں اور جو سائنسدان ہیں اور جو صورتحال آپ دنیا میں دیکھ رہے ہیں، تو احتیاط کرنے میں شریعت نے منع نہیں کیا۔ توکل علی اللہ ایک بات ہے، اور احتیاط جو ہے توکل کرنی ہے اللہ پر۔ دوائی کھاتے ہوئے ہم کہتے ہیں کہ یا اللہ تو ہی شافی ہے، تو ہی کافی ہے، تو ہی اس میں شفا ڈالے گا، تو ہم یہ نہیں کہہ رہے خدا نہ خواستہ کہ نماز ادا نہ کریں یا مسجد میں نہ آئیں، ہم یہ کہہ رہے ہیں وہ احتیاطی تدابیر۔ آپ دیکھیں بیت اللہ اللہ کا گھر ہے، مکہ مکرمہ جو ہے، لیکن وہاں جب یہ صورتحال آئی تو انہوں نے بھی وہاں مطاف میں سپرے کیا اور علماء کے فتووں سے کیا ہے، یہ نہیں ہے۔ جن ممالک میں اس کی کیفیت زیادہ ہو گئی ہے وہاں پر مساجد جو ہے بند کی گئی، تو وہاں بھی علماء جو ہے اس پر سوچ رہے ہیں۔ ہم پوری دنیا سے الحمدللہ پاکستان علماء کونسل اور دارالافتاء پاکستان ہمارا جو ہے یہ پوری دنیا کے علماء سے رابطے میں ہیں ہم، اور اس صورتحال میں سب سے پہلے تو یہی ہے کہ اپنے رب سے معافی، اس کے آگے ہم سرنڈر کر دیں کہ یا اللہ ہم سے غلطیاں ہوئی، کوتاہیاں ہوئی، ظلم ہوا، زیادتی ہوئی، یا رب ہم تیرے سے معافی مانگ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو احتیاطی تدابیر ہیں ان کو اختیار کیا جائے۔ مساجد کے اندر جو ہے صفائی، اور مساجد کے وضو خانوں میں، گھروں میں، دیکھیں نا ہم نے اسکول بند کر دیے، مدارس میں مکمل چھٹی ہو گئی، تو لیکن آیت کریمہ کا لطف کرنا، ذکر اذکار کرنا اور اپنے اللہ سے رجوع کرنا، یہ اس سے تو انکار کیا ہی نہیں جا سکتا۔ ٹرمپ بھی کہہ رہا ہے کہ یوم دعا اس نے بھی منایا، تو اس کا مطلب ہے کہ ساری قوتیں جو ہیں وہ ہار گئی ہیں، ساری قوتیں جو ہیں اللہ کی قوت کے سامنے سجدہ ریز ہو گئی ہیں کہ نہیں ہم کچھ نہیں کر سکے۔ سارے طبی ماہرین، کرنے والا صرف اللہ ہے، وہی شفا دینے والا ہے، وہی ہمارا خالق و مالک ہے، تو ہمیں اس کی طرف بھی رجوع کرنا ہے، اس کے گھروں کو بھی آباد رکھنا ہے اور احتیاط بھی کرنی ہے۔ تو اس احتیاط کے تناظر میں کہ یہ کیونکہ ہاتھ ملانے کی بھی میں مسافہ کی بھی آپ کو عرض کر دوں کہ السلام علیکم آپ زبان سے کہہ دیں، آپ سینے پہ ہاتھ رکھ کے کہہ دیں، ہاتھ ملانے سے کیونکہ طبی ماہرین جو ہے وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ہاتھ ملانے سے یہ مرض دوسروں میں منتقل ہوتا ہے، یہ وائرس پھیلتا ہے، تو اس سے بھی تمام جو علماء ہیں انہوں نے یہ اتفاق کیا کہ ہم لوگوں کو اس طرف راغب کریں
کہ اگرچہ ہمارے ہاں روایات بھی ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ حال علامہ صاحب ہمارے ساتھ رہیے گا، کہتا کلامی کی معذرت، ہمیں مفتی صاحب نے جوائن کیا، مفتی فاروق القادری صاحب۔ مفتی صاحب، جیسا کہ احتیاط بھی بتائی گئی ہے اور طرز عمل بھی بتایا گیا ہے، اسلامی تاریخ میں جب کوئی ایسی وبا پھیلتی تھی تو مسلمانوں کی جانب سے، مسلمان خلفاء کی جانب سے کیا طرز عمل اختیار کیا جاتا تھا، چاہے وہ عہد فاروقی ہو یا بعد کے دور ہوں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وبائی امراض کی صورت میں احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا حکم شریعت مطہرہ نے دیا ہے۔ آپ نے خلفائے راشدین کے دور کی بات کی تو خود سیدنا فاروق اعظم نے جلیل القدر اصحاب رسول کی موجودگی میں، اور جن میں اصحاب بدر بھی شامل تھے، یہ مشورہ کیا ایک سفر میں شام کی طرف جاتے ہوئے کہ کیا یہ بستی جس میں وبائی مرض پھیلا ہوا ہے ہمیں داخل ہونا چاہیے یا نہیں۔ تو تمام نے مشورے کے ساتھ یہی فیصلہ کیا اس بستی میں داخل نہیں ہونا چاہیے۔ تو احتیاطی تدابیر اختیار کرنا ضروری ہے، اور جہاں تک جمعۃ المبارک کے خطبے کے مختصر ہونے کی بات ہے تو بالکل درست ہے جو اسلامی نظریاتی کونسل نے کہا کہ جمعے میں اردو خطبہ نہ دیا جائے احتیاط کے پیش نظر، اور جو عربی خطبہ ہے اس میں بھی اختصار کیا جائے۔ آپ 1.5 سے 2 منٹ کا 2.5 منٹ کا خطبہ دے کر نماز پڑھا سکتے ہیں، اور بلا کسی کراہت کے یہ نماز درست رہے۔ صحیح، بہت شکریہ مفتی فاروق القادری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، علامہ طاہر الاشرفی اور ایڈیٹر فورم رانا عظیم ہمارے ساتھ موجود تھے۔ آپ تمام احباب کا بہت شکریہ۔ ملک میں کرونا وائرس کے مریض مسلسل بڑھنے لگے ہیں۔ کرونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 195 تک جا پہنچی ہے۔ 155 کرونا متاثرین کے ساتھ صوبہ سندھ سب سے زیادہ متاثر ہے۔ خیبر پختونخوا میں 15 اور بلوچستان میں 10 کرونا کیسز رپورٹ ہیں۔ اسلام آباد میں 4 اور گلگت بلتستان میں 3 افراد کرونا کا نشانہ بن گئے۔ وزارت خارجہ نے حفاظتی اقدامات کے تحت کونسلر سروسز معطل کر دی ہیں۔ 155 کرونا متاثرین کے ساتھ صوبہ سندھ سب سے زیادہ متاثر ہے۔ ملک میں کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد بڑھنے لگی ہے۔ کونسلر خدمات کی بحالی یا عدم بحالی کا فیصلہ کیا جائے گا۔ وزارت خارجہ میں اسپیشل سیکرٹری ایڈمن کی سربراہی میں خصوصی سیل بھی تشکیل۔ ملک میں غیر ملکی بیرونی دنیا میں پاکستانی سفارتی مشن سے رابطے میں رہے گا۔ پاکستان کے تمام بیرون ممالک سفارتی مشن میں ہاٹ لائنز بھی قائم کر دی گئیں۔ پاکستان میں امریکی سفارت خانے اور قونصل خانے کے ویزا سیکشن بھی بند، کام روک دیا گیا۔ امریکی سفارت خانے اور قونصل خانے نے ویزا کے لیے اپارٹمنٹس منسوخ کر دیں۔ سفارتی مشنز نے حفاظتی تدابیر اختیار کے طور پر تمام تقریبات منسوخ کرنا شروع کر دیں۔ ترکی نے پاکستان میں اپنے شہریوں کے لیے رابطہ افسر مقرر کر دیا۔ برطانوی ہائی کمیشن کی بدھ کو ملکہ برطانیہ کی سالگرہ سے متعلق تقریب منسوخ۔ لتھوانیہ کے قومی دن کی تقریب بھی وائرس کے پھیلاؤ کے خدشے کے پیش نظر منسوخ کر دی گئی۔ اور وزیر اعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا۔ کرونا وائرس پر ارکان کو بریفنگ دی گئی۔ جی ہاں، کابینہ نے قومی سلامتی کمیٹی کے فیصلوں کی توثیق بھی کر دی ہے۔ کرونا وائرس کی صورتحال پر وزیر اعظم آج قوم سے خطاب کریں گے۔ اس پر بات کریں گے فہیم اختر سے۔ فہیم، آگاہ کیجیے گا کون سے نکات ہیں جو کہ زیر غور آئے ہیں، اور آج قوم سے خطاب کے دوران وزیر اعظم کیا بات کریں گے؟ جی، وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت جو وفاقی کابینہ کا اجلاس ہے اس میں کرونا وائرس پر اراکین کو بریفنگ دی گئی ہے، جبکہ کابینہ نے قومی سلامتی کمیٹی کا جو اجلاس ہوا تھا اور اس میں جو فیصلے لیے گئے تھے ان کی بھی توثیق کر دی گئی ہے۔ سکول میں چھٹیاں، سینما، شادی ہال اور اجتماعات پر پابندی کے فیصلے کی توثیق ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران افغانستان بارڈر کی بندش، کراچی، لاہور، اسلام آباد ایئرپورٹ کے آپریشن جاری رکھنے کے فیصلے کی بھی توثیق ہوئی ہے، جبکہ وزیر اعظم عمران خان نے کابینہ کے اراکین کو بتایا ہے کہ وہ آج کرونا وائرس کی صورتحال پر قوم سے خطاب کریں گے، اور اس وقت سب سے زیادہ ضروری لوگوں کی آگاہی اور ان کی اتحاد کی ہے۔ پاکستان کی ہیلتھ اسکیمیں جو ہیں عالمی ادارہ صحت کی سفارشات پر عمل پیرا ہیں، اور پاکستان نے کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے ذمہ دارانہ کردار ادا کیا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ کرونا سے ڈرنا نہیں ہے بلکہ اس سے لڑنا ہے، اور مرض کو پھیلنے سے روکنے کے لیے ہمیں مؤثر اقدامات اٹھانا ہوں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی بھی اس حوالے سے تشکیل دی جا چکی ہے، اور جو پاکستان کی جانب سے اٹھائے گئے اقدامات ہیں ان پر عالمی ادارہ صحت بھی اس کا پاکستان بھی تعریف کر رہا ہے۔ جبکہ وزیر اعظم عمران خان کی موجودگی میں ہی جب یہ بجلی اور جو گیس اور بالخصوص جو توانائی کے امور پر بریفنگ دی گئی ہے وزیر توانائی عمر ایوب کی جانب سے، اس پر وفاقی وزراء کی جانب سے تحفظات کا اظہار کیا گیا ہے، اور وفاقی وزیر جو مراد سعید ہیں ان کی اور عمر ایوب کے درمیان تلخی بھی ایک بار پھر ہوئی ہے۔ گزشتہ اجلاس میں بھی یہی معاملہ دیکھنے کو ملا۔ جی بہت شکریہ فہیم اختر، نمائندہ اسلام آباد آگاہ کر رہے تھے۔
मुहलिक कोरोना वायरस ने फ्रांस को हिला कर रख दिया है। मजीद 21 अफराद हलाक हो गए। मुतासरा अफराद की तादाद 6,600 से जायद हो गई है। सदर इमैनुअल मैक्रोन ने पूरे मुल्क को लॉकडाउन करने का ऐलान कर दिया है। तफसीलात राजा हबीब की इस रिपोर्ट में। कोरोना वायरस ने दुनिया के कई दीगर ममालिक की तरह फ्रांस को भी अपनी लपेट में ले रखा है और हर रोज मुतासरा अफराद की तादाद में तेजी से इजाफा होता जा रहा है। फ्रांसीसी सदर इमैनुअल मैक्रोन ने अपने खिताब में नए इकदामात उठाने का ऐलान किया है और मुल्क को 15 दिनों के लिए मुकम्मल लॉकडाउन कर दिया है, जबकि उन्होंने यूरोपीय यूनियन की तमाम सरहदें 30 दिन के लिए बंद करने का ऐलान भी किया है। फ्रांसीसी सदर का कहना है कि हम हालत जंग में हैं। आज से 15 दिन तक लोगों के घरों से गैर जरूरी निकलने पर पाबंदी होगी और हुकूमती हदायत पर अमल न करने वालों को सजा मिलेगी। सदर मैक्रोन का मजीद कहना था कि बीमार अफराद को फौज अस्पतालों में ले जाएगी। उन्होंने फ्रांस में बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला मुलतवी कर दिया है। दूसरी जानिब वजीर दाखिला क्रिस्टोफ कैस्टनर ने कहा है कि लोगों की नकलो हरकत पर नजर रखने के लिए 1 लाख पुलिस वालों को मुतहर्रिक किया जाएगा। कोरोना वायरस ने दुनिया भर में खौफ व हिरास फैला कर रख दिया है। कई ममालिक ने लोगों को घरों तक महदूद रखने का हुक्म दिया है। इटली में गुज़श्ता 24 घंटों में 368 अफराद जान की बाजी हार गए। अवाम ने डर के मुकाबले के लिए घरों की बालकनी में खड़े होकर एक दूसरे से इज़हार यकजहती किया। घरों की बालकनी में डॉक्टर्स और नर्सेज को खिराज तहसीन पेश करने के लिए पोस्टर, जबकि मरने वालों की याद में शमएं रोशन की गईं। चीन के बाद यूरोप कोरोना वायरस से ज्यादा मुतासिर हुआ है और इटली में ज्यादा हलाकतों के बाद हुकूमत की जानिब से गुज़श्ता कई दिनों से लॉकडाउन जारी है। इटली की आवाम ने खौफ का मुकाबला करने के लिए घरों की बालकनी में म्यूजिक और ड्रम बजाए, जबकि तालियां बजाकर अस्पतालों में कोरोना वायरस से दिन रात मुकाबला करने वाले डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ और दीगर अमले का हौसला बढ़ाया और इन्हें खराज तहसीन पेश किया। हुकूमती हदायत के मुताबिक इटली भर में तालीमी इदारे और बेशतर कारोबारी मराकज पहले से ही बंद हैं, जबकि लोग घरों तक महदूद हैं और वज़ीर आज़म जोसेप गोंते ने अवाम से अपील की थी कि वो घरों की बालकोनी में खड़े होकर कोरोना वायरस से निगुर्द आजमा होने वालों को खराज तहसीन पेश करें। अमेरिका में मुस्लिम तंजीम एक्ना ने कोरोना वायरस के पेश नज़र लॉन्ग आइलैंड के ज़रूरतमंद अफराद में मुफ्त राशन और हिफ्ज़ान सेहत की अशिया तकसीम की। खुरम शहजाद की ये रिपोर्ट देखिए। दीगर ममालिक की तरह अमेरिका में कोरोना वायरस ने अपने पंजे गाड़ रखे हैं और अवाम में शदीद खौफ व हिरास पाया जाता है। ऐसे में मुस्लिम तंजीम एक्ना न सिर्फ कोरोना वायरस से मुतालिक आगाही मुहिम चला रही है, बल्कि जरूरतमंद अफराद में मुफ्त राशन और हिफ्ज़ान सेहत की अशिया तकसीम करने के अलावा घरों में राशन पहुँचा रही है। इसी सिलसिले में एक्ना ने लॉन्ग आइलैंड नासा काउंटी के कम आमदनी वाले इलाके इनवुड के 100 खानदानों में राशन तकसीम किया। इस मौके पर मुकामी नुमाइंदे कैरी स्लोजर भी साथ मौजूद थे। I was reading the Holy Quran, and the Honorable Prophet Muhammad, peace be unto him, said that in a time of plague, one must remain still. And I want to thank ICNA Relief for standing still with me, but also standing up for our community and providing for our community in these difficult times. We've helped over 75 families here today and giving them potato, milk, things they need in these difficult times. एक्ना रिलीफ ब्रोंकस हंगर प्रिवेंशन के इंचार्ज शबीर के मुताबिक एक हफ्ते के दौरान 1000 अफराद में अशिया ज़रूरियात तकसीम की गई हैं। कोरोना वायरस से बचाव के लिए एक्ना का ये इकदाम यकीनन काबिल तहसीन है। खुरम शहजाद, 92 न्यूज़, अमरीका। टैक्सी सेक्टर से वाबस्ता पाकिस्तानी नौजवान ने इस मुश्किल घड़ी में डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ को मुफ्त सर्विस फ्राहम करने का ऐलान करके खिदमत खल्क की आला मिसाल कायम की है। तफसीलात नुमाइंदा स्पेन शाहिद अहमद शाहिद की इस रिपोर्ट में।
इस कठिन घड़ी में जब स्पेन भर में कोरोना के बायस हाई अलर्ट है और ये खतरनाक वायरस तेजी के साथ इंसानी जिंदगियों को निगल रहा है, टैक्सी सेक्टर से वाबस्ता पाकिस्तानी अफराद ने एक ग्रुप तश्कील देकर इंसानों की जिंदगियां बचाने पे मामूर डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ को फ्री टैक्सी सर्विस फराहम करने का ऐलान करके न सिर्फ खिदमत की आला मिसाल कायम की है बल्कि पाकिस्तान और पाकिस्तानियों का सर भी फख्र से बुलंद कर दिया है। अब उन्हें देखा देखी हिस्पानवी टैक्सी ड्राइवर भी उनके ग्रुप में शामिल हो चुके हैं। पाकिस्तानी टैक्सी सेक्टर के दोस्तों ने इमरजेंसी के बावजूद 92 से खुसूसी बात भी की। टैक्सी सेक्टर का ये इक़दाम कि डॉक्टरों को फ्री सर्विस देना, मैं समझता हूँ बहुत इस मौके पर इंतहाई मुनासिब इक़दाम है। मैं सारे दोस्तों का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ जो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं और डॉक्टरों की हेल्प कर रहे हैं। हम इस मुश्किल घड़ी में हिस्पानिया के साथ हैं। हिस्पानिया को जहाँ पर भी मुश्किल वक्त होगा हम उनकी मदद करेंगे, अपना हिस्सा डालेंगे। तमाम जो हमारे दोस्त हैं टैक्सी सेक्टर बार्सिलोना में, हमारी भरपूर कोशिश ये है कि जहाँ तक हो सके फ्री सर्विस दी जाए, ख़ास तौर पे जो माजूर हैं हॉस्पिटल्स जो हैं उनको। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि जल्दी इस अज़ाब से हमें निजात फरमाए। पाकिस्तानी कम्युनिटी के जितने भी टैक्सी ड्राइवर हैं हमने फ़ैसला किया है कि मेडिकल के स्टाफ जितना भी है और डॉक्टर जितना पैरामेडिकल स्टाफ उनको हम फ्री सर्विस प्रोवाइड करेंगे और हम उनको फ्री हॉस्पिटल और हॉस्पिटल से घर तक ले के जाएंगे। इस वक्त कतलुनिया में कोरोना की वजह से जो हाई अलर्ट है उसकी वजह से हॉस्पिटल में काफ़ी ज़्यादा रश है और हमारे डॉक्टर हज़रात जो है उनको बहुत ज़्यादा काम करना पड़ रहा है और वो काफ़ी थके हुए होते हैं और हमने सब ने मिल के फ़ैसला किया है हम भी उनकी हेल्प करें जिस तरह वो शाना बिशाना उनके खड़े हों और सब पाकिस्तानी कम्युनिटी ने ये फ़ैसला किया कि हम उनको फ्री सर्विस प्रोवाइड करेंगे। घर से हॉस्पिटल, हॉस्पिटल से घर या और भी कहीं उनको जाना हो तो हम उनके शाना बिशाना खड़े हैं और हम 24 घंटे हाज़िर हैं। जो कोरोना के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं मेडिकल स्टाफ और पैरामेडिकल स्टाफ उनका साथ देंगे और उनको फ्री सर्विस प्रोवाइड करेंगे एक हॉस्पिटल से दूसरे हॉस्पिटल जाने के लिए या किसी भी एमरजेंसी सूरत में उनको जिस तरह की भी टैक्सी की सर्विस होगी हम इंशाल्लाह उनको फ्री सर्विस देंगे। इस मौके पर उन्हें 92 के नुमाइंदे की जानिब से मास्क गिफ्ट किए गए और उनकी जज्बे खिदमत को सराहा गया। मुश्किल की इस घड़ी में पाकिस्तानी टैक्सी सेक्टर से वाबस्ता अफराद ने एक खिदमत का ऐसा अमली नमूना पेश किया है जिसकी मिसाल शायद ही कहीं और मिलती हो। उन्हें देखकर जो स्पेनिश या दीगर जो टैक्सी ड्राइवर हैं वो भी उनको फॉलो कर रहे हैं। अल्लाह हम सबको खैरियत से रखे और दुनिया को इस मूजी मर्ज से बचाए, आमीन। कैमरा टीम के साथ शाहिद अमन शाहिद, 92 न्यूज़, बार्सिलोना, स्पेन। तुर्की में मौजूद पाकिस्तानी सफारतखाने और कौंसलेट ने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए कोरोना वायरस से बचाव के लिए नई एडवाइजरी जारी की है जिसमें कहा गया है कि पाकिस्तानी कम्युनिटी और तलबा हुकूमती तिब्बी हिदायत पर सख्ती से अमल करें। पासपोर्ट, वीज़े और दीगर सर्विसेज के लिए ओवरसीज़ पाकिस्तानी ऑनलाइन दरख्वास्त दे सकते हैं। तफसीलात बता रहे हैं इस्तांबुल से आतिफ भट्ट। तुर्की के दारुल हुकूमत अंकारा में मौजूद पाकिस्तानी सफारतखाने और इस्तांबुल में वाक़ कौंसल खाने की जानिब से कोरोना वायरस से बचाव के लिए नई एडवाइजरी जारी कर दी गई है जिसके मुताबिक तुर्की के मुख्तलिफ शहरों में मुकीम पाकिस्तानी कम्युनिटी और तलबा को हुकूमती एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करने की हिदायत की गई है। ओवरसीज पाकिस्तानियों से अपील की गई है कि वो तुर्की, कोसोव, मकदोनिया और मशरकी कब्रस में गैर जरूरी सफर और समाजी राबतों से गुरेज करें। सफारत खाने और कौंसलेट की जानिब से पाकिस्तानी तलबा को मुतल्लिका यूनिवर्सिटीज के कवायद ज़वाबित पर सख्ती से अमल करने की तलकीन की गई है। सफारती हुकाम के मुताबिक वायरस के वबा के बावजूद सफारत खाना अपनी खिदमात की फराहमी जारी रखेगा। इस हवाले से ट्विटर पर कम्युनिटी को लम्हा ब लम्हा अपडेट किया जाता रहेगा, जबकि पासपोर्ट, वीजे और दीगर सर्विसेज के लिए ओवरसीज पाकिस्तानी वेबसाइट पर ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। मक्का मुकर्रमा में कोरोना वायरस से बचाव के लिए आब जमजम की फराहमी मुअत्तल कर दी गई। किंग अब्दुल्ला जमजम प्लांट गैर मुय्यना मुद्दत के लिए बंद। आब जमजम फरोख्त करने वाले आर्जी मराकज़ भी बंद कर दिए गए। मुफ्ती आज़म अश-शेख अब्दुल अजीज़ बिन अब्दुल्ला आल शेख ने भी उम्रे पर पाबंदी की तायद कर दी। तफसीलात के लिए देखते हैं उमैर अली की। पाकिस्तान प्रेस क्लब बरतानिया के सालाना इलेक्शन का इनेकाद वेटफोर्ड के एक मकामी होटल में हुआ जिसमें
برطانیہ بھر سے صحافیوں نے حصہ لیا اور پریس کلب کے ممبران کے چناؤ کے لیے اپنا حق رائے دہی استعمال کیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں چودھری نثار گلشن کی اس رپورٹ میں۔ پاکستان پریس کلب یو کے سالانہ الیکشن وٹفورڈ کے ایک مقامی ہوٹل میں منعقد ہوئے، جس میں برطانیہ بھر سے آئے صحافیوں نے حصہ لے کر اپنے اپنے پسندیدہ امیدوار کو ووٹ کاسٹ کیا۔ کامیاب ہونے والے امیدواروں میں صدر مبین چودھری، شیراز خان سینئر نائب صدر اور ارشد رچیال جنرل سیکرٹری شامل ہیں۔ اس کے علاوہ نائب صدر، جوائنٹ سیکرٹری، سیکرٹری خزانہ، انفارمیشن سیکرٹری اور مجلس عاملہ کی 7 سیٹوں کے لیے بھی ممبر چنے گئے۔ اسٹار ثنا فاخر اور دیگر شخصیات نے اس تقریب میں خصوصی طور پر شرکت کی اور 9 منتخب عہدیداروں کو مبارکباد پیش کی۔ پاکستان پریس کلب یو کے 9 منتخب صدر مبین چودھری سمیت دیگر عہدیداروں کا کہنا تھا کہ پریس کلب یو وہ پلیٹ فارم ہے جہاں صحافیوں کے حقوق کی بات کی جاتی ہے۔ اس موقع پر تقریب کے دیگر شرکا نے بھی اظہار خیال کیا۔ جی ماشاءاللہ، پریس کلب کا 11واں سال اور میں پچھلے 11 سال سے اس پریس کلب کے ساتھ منسلک ہوں، اور اس کی خاص بات یہ ہے کہ ابھی جو ریسنٹلی دیکھنے میں آیا کہ ینگ جنریشن کو یہ زیادہ تر پروموٹ کر رہے ہیں، اور ہماری کوشش یہی ہوگی کہ یہاں کے جو ینگسٹر ہیں جو انگلش میڈیا میں بھی جا سکتے ہیں، ہمارے اپنے میڈیا میں بھی اپنی کمیونٹی کو پریزنٹ کر سکتے ہیں، ہم ان کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں۔ اور ماشاءاللہ بڑے اچھے انداز سے پاکستان پریس کلب کے جو پینل نے آج کا الیکشن جو ہے وہ بڑے کامیاب کیا، اور سب ٹیم کو مبارکباد دیتے ہیں۔ پاکستان پریس کلب کے جو نئے آفس بیئرز ہیں ان کو مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا، اور یو کے جو پاکستانی کشمیری جو صحافی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت اچھا کردار آلریڈی وہ پلے کر رہے ہیں، اور مزید اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے، مزید پازیٹیو کیا جا سکتا ہے۔ اور یہاں کے جو پتہ لگا کشمیری پاکستانی یو کے میں بسنے والے، ان کا ایک فیئر شیئر ہے یہاں کی سوسائٹی میں، یہاں کی اکانومی میں یو کے کی، تو یہ پازیٹیو لوگوں کو آپ لوگ پروجیکٹ کریں، ان کو پروموٹ کریں۔ سوچتا ہوں باقی بھی جو ادارے ہیں ان کو بھی ایسے الیکشن کرانے چاہیے، اسی طرح فیئر الیکشن ہو، ہر سال نئے آدمی کو چانس ملتا ہے۔ مہمانوں کی تفریح کے لیے اس موقع پر موسیقی کا بھی اہتمام کیا گیا تھا۔ موسیقی کی خوبصورت دھنوں نے تقریب کی رونق دوبالا کر دی۔ پروگرام کے آخر میں کامیاب ہونے والے ممبران کی حلف برداری بھی ہوئی۔ آخر میں پاکستان پریس کلب کی بہتری کے لیے کام کرنے والوں کو اعزازی شیلڈ سے بھی نوازا گیا۔ الیکشن ایونٹ میں برطانیہ بھر سے پاکستانی نیاز صحافیوں نے بھرپور شرکت کی اور اپنے پسندیدہ امیدواروں کے حق میں ووٹ کاسٹ کیا۔ خواتین صحافی بھی اس موقع پر بڑی تعداد میں موجود تھیں۔ پاکستان کی طرح یو کے پریس کلب کے سالانہ الیکشن کے ایونٹ کو بھی صحافی برادری اسے ایک خوشی کے موقع کے طور پر بھرپور انجوائے کرتی ہے۔ چودھری نثار گلشن، 92 نیوز، وٹفورڈ۔ برمنگھم میں برٹش کشمیر فاؤنڈیشن یو کے زیر اہتمام سابق صدر آزاد کشمیر اور پرائیویٹ سیکرٹری قائد اعظم محمد علی جناح KH خورشید کی 32ویں برسی کی مناسبت سے ایک تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب میں تمام سیاسی و مذہبی جماعتوں کے نمائندگان نے شرکت کی اور ملک کے لیے ان کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا۔ مزید احوال عابد کاظمی کی رپورٹ میں۔ برٹش کشمیر فاؤنڈیشن یو کے صدر شہزاد مغل کی جانب سے سجائی جانے والی تقریب کے مہمان خصوصی کونسلر جان ہنٹ تھے، جبکہ سابق کونسلر راجہ شوکت، شکیل چودھری، واجد علی برکی، سابق وزیر اعظم کشمیر حکومت چودھری رشید سمیت دیگر شخصیات نے شرکت کی۔ اس موقع پر رہنماؤں کا کہنا تھا کہ KH خورشید نہ صرف کشمیر کے بلکہ پاکستان کے بھی بہت بڑے لیڈر تھے۔ ان کا شمار قائد اعظم محمد علی جناح کے قریبی ساتھیوں میں ہوتا تھا۔ مقررین کا مزید کہنا تھا کہ KH خورشید نے کشمیر کے پہلے صدر کی حیثیت سے جمہوریت اور اداروں کی مضبوطی کے لیے کام کیا۔ انہوں نے پوری زندگی آزادی کشمیر کی جدوجہد میں گزاری۔ اس موقع پر شرکا نے 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کورونا وائرس کی وجہ سے دنیا محصور ہوئی تو کتنا مشکل لگ رہا ہے، لیکن مقبوضہ کشمیر میں گزشتہ 6 ماہ سے کشمیری محصور ہیں، جہاں کھانے پینے کی سہولیات نہ ہونے کے برابر ہیں، جس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ کشمیری کس قدر مشکلات کا شکار ہیں۔ مقررین کا کہنا تھا کہ ہمیں اس مشکل کی گھڑی میں مقبوضہ کشمیر کے لیے بھرپور آواز بننے کی ضرورت ہے۔ British Kashmiri Foundation for organising this event. It's been really important for me to be brought up to date on what's happening in terms of the human rights abuses in Indian occupied Kashmir at the moment. I've heard a lot of disturbing information tonight. I think we need to all work together to stand up for human rights both in Kashmir and around the world. We need to stand up against leaders who are riding roughshod over people's liberties, over people's rights. And I think we need to work harder to expose where there are serious human rights abuses. Ultimately, the people responsible for what we're hearing should be brought before an international court, as was suggested, and as has happened during other atrocities. So let's hope we see some progress out. In the future, inshallah ta'ala, we do stand for Kashmir. Inshallah ta'ala, it will be successful. Inshallah ta'ala, may Allah ta'ala give us all the tawfiq to spread the true love
and peace and harmony what's been happening around the world. کشمیر کا جو ایشو ہے اس کے لیے 47 سے لے کے آج تک لاکھوں کی تعداد میں لوگوں نے قربانیاں دی ہیں. Colleague and a Secretary General of Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah, the founder of Pakistan. We also spoke about the human rights violations going on in Indian occupied Kashmir. We condemn and we request the British government to please support the Kashmir issue and stop the human rights violations. پاکستان کے نہ صرف آزاد کشمیر کے وہ عظیم لیڈر تھے, انہوں نے قائد اعظم کے ساتھ جنرل سیکرٹری کے عہدے پر فائز رہے. کیج خورشید صاحب کی جو خدمات ہیں ان کو خراج تحسین پیش کیے گا, اور مسئلہ راہ ہے کہ اگر کشمیر کی آزادی چاہیے تو ان کے افکار کے مطابق ہی جا کے ہم کشمیر کو حاصل کر سکتے ہیں اور کشمیر کی عوام کو آزادی دلا سکتے ہیں. شرکا نے عالمی برادری سے مقبوضہ کشمیر کی موجودہ صورتحال کا نوٹس لینے کی بھی اپیل کی. آخر میں KH خورشید مرحوم کے احسال و ثواب کے لیے دعائے مغفرت بھی کی گئی. رپورٹنگ ٹیم کے ہمراہ عابد کاظمی، 92 نیوز برمنگھم. اور اسی کے ساتھ بلیٹن میں شامل اہم خبریں آپ جان چکے ہیں. دیکھتے رہیے 92 نیوز UK.